बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टी वी में खुश आमदीद। आज 30 अगस्त 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो टी वी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हाइल के स्कूल टीचर ने जान खतरे में डालकर तलबा को मुमकिन आतिशज़दगी से बचा दिया। सऊदी अरब के इलाके हाइल के एक प्राइमरी स्कूल के टीचर सऊद बिन अब्दुल अजीज़ अल शिमरी ने अपनी जान खतरे में डालकर स्कूल के तलबा को मुमकिन आग लगने से बचा लिया। इस वाक़े में अल शिमरी शदीद ज़ख्मी और उनके बाजू पर फ्रैक्चर भी आया है। अरेबिया चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक ये वाक़या सुबह के वक्त स्कूल असम्बली के दौरान पेश आया, जब टीचर अल शिमरी ने स्कूल के अहाते में धुएँ की बू महसूस की और पता चला कि आग स्कूल के बाहर पड़े कूड़ेदान में लगी है और वह करीब ही लगे इलेक्ट्रिक बोर्ड को भी अपनी लपेट में ले सकता था। टीचर ने बताया कि यह सूरत हाल देखकर फौरी तौर पर तलबा को स्कूल से बाहर निकाला और कुछ सोचे समझे बगैर आग बुझाने वाला सिलेंडर उठाया और आग बुझाने की कोशिश शुरू कर दी। अल शिमरी का कहना था कि इस दौरान मैं कोहनी के बल गिर गया, मगर अपनी चोट की परवाह किए बगैर आग पर काबू पाने की कोशिश करता रहा। उन्होंने बताया कि आग बुझाने के बाद जब हाथ धोने गया तो बाजू में शदीद सूजन नजर आई। उस वक्त हाथ में शदीद दर्द था, जिस पर स्कूल के साथियों ने हॉस्पिटल पहुंचाया, जहां पता चला कि दोनों हाथों में फ्रैक्चर हुआ है। उन्होंने बताया कि वाक़े के वक्त स्कूल में 250 तलबा मौजूद थे। महकमा तालीम हायर के डायरेक्टर ने इस जरूरतमंदाना इकदाम पर हॉस्पिटल जाकर अल शिमरी की खैरियत दरियाफ्त की और उनके इस इकदाम को सराहते हुए खुशी का इजहार किया। दूसरी जानब सोशल मीडिया सार्फिन और हायल के लोगों और मुकामी कम्यूनिटी ने भी अल शिमरी के इस जरूरतमंदाना जो इकदाम है उसको सराहा है। स्टार फुटबॉलर सालिम अल दोसरी को साल के बेहतरीन सऊदी खिलाड़ी का एतराज़। स्टार फुटबॉलर और अल हिलाल फुटबॉल क्लब टीम के कप्तान सालिम अल दोसरी को साल के बेहतरीन खिलाड़ी के एजाज़ से नवाजा गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक हलाल के साबिक खिलाड़ी और फ़नी मुबस्सर नवाफ अल तमियाद ने स्टार फुटबॉलर को सऊदी प्रोफेशनल लीग रोशन गुज़श्ता सीज़न 2024 का बेहतरीन सऊदी खिलाड़ी का अवार्ड पेश किया। ये एजाज़ रियाज और हलाल के दरमियान जुमा की शाम किंगडम एरिना स्टेडियम में खेले गए मैच से पहले दिया गया। यह मुकाबला रोशन प्रोफेशन जो लीग है उसके पहले राउंड के इफ्तिताही मैच के तौर पर मुनक़द हुआ, जो हलाल की 2 के मुकाबले में 0 गोल की फतह पर ख़त्म हुआ। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में मंशियात फरोश गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी सिक्योरिटी इदारों ने मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में 2 अलग अलग कार्रवाइयों के दौरान मंशियात फरोशों को गिरफ्तार किया है, जबकि नशावर मवाद भी जब्त कर लिए। सबक वेबसाइट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में रोड सिक्योरिटी फोर्स की स्पेशल टीम ने 2 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से 7,905 नशावर गोलियाँ जब्त हुई हैं। रोड सिक्योरिटी फोर्स ने कहा कि गिरफ्तार होने वाले एथोपियन थे, जिनमें से एक के पास इकामा था जबकि दूसरा दरअंदाज था। मज़कूर अफराद ज़ेर तफ्तीश हैं, जबकि ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद उन्हें मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया जाएगा। दूसरी तरफ मदीना मुनव्वरा में महकमा इंसदाद मंशियात ने 3 अफराद को गिरफ्तार किया, जिनके कब्जे से क्रिस्टल जब्त हुआ। महकमा इंसदाद मंशियात ने कहा कि गिरफ्तार होने वालों में 2 पाकिस्तानी हैं और 1 सऊदी शहरी है। मज़कूर अफराद के कब्जे से 1 किलो क्रिस्टल जब्त हुआ और ये लोग शहर में मंशियात फ़रोख्त कर रहे थे। तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। कुवैत में मसरियों के लिए वर्क परमिट में जालसाजी करने वाला नेटवर्क पकड़ा गया। कुवैती जो वज़ीर दाखिला है, उन्होंने एक जालसाजी के नेटवर्क को बेनकाब करते हुए कई अफराद को गिरफ्तार किया है। ये लोग मसरी शहरियों के लिए जाली वर्क परमिट्स के इजरा में मुलव्विस थे। अल अरेबिया के मुताबिक पब्लिक अथॉरिटी बराए अफरादी क़ुव्वत में तैनात एक ऑफिसर जो बतौर कायम मुकाम डायरेक्टर खिदमात अंजाम दे रहा था, उसने एक एजेंट को दुरुस्त और असली सरकारी डॉक्यूमेंट फ्राहम की, जिन्हें बाद में जालसाजी के लिए इस्तेमाल किया गया। हर जारी दरख्वास्त के बदले में 130 से 150 कुवैती दिनार तक रिश्वत वसूल की थी। तहकीकात में यह भी इंकशाफ हुआ कि ये एजेंट ये डॉक्यूमेंट एक प्रिंटिंग प्रेस में काम करने वाले शख्स को फ्राहम करता था, जो उनमें रद्द-बदल करके उन्हें सहल नामी सरकारी प्रोग्राम के ज़रिए दोबारा अपलोड करता था और इसके एवज़ से फ़ी मामला 5 दिनार अदा किए जाते थे। कुवैती वज़ारत दाखिला के मुताबिक गिरफ्तार होने वाले तमाम अफराद और दीगर ने इतराफ़ किया कि उन्होंने एजेंट को रिश्वत देकर गैर कानूनी तरीके से लेबर भर्ती करवाई। इन जालसाजों के ज़रिए कई कंपनियों के लिए वर्क परमिट जारी कराए गए, जिनका रिकॉर्ड इकट्ठा किया जा रहा है और इस हवाले से तहकीकात का अमल भी जारी है। अलबाहा में सरहदी हिफाजती ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वाले एक रहायशी को गिरफ्तार कर लिया।
البہا پولیس نے ایک مصری باشندے کو گرفتار کیا ہے جو سرحدی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے ایک صومالی شہری کو اپنی گاڑی میں لے کر جا رہا تھا۔ دونوں کو گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ پبلک سیکیورٹی نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جو کوئی بھی سرحدی نظام کی خلاف ورزی کرنے والوں کو سعودی عرب میں داخل ہونے کی سہولت فراہم کرے گا یا انہیں ٹرانسپورٹ دے گا یا انہیں رہائش فراہم کرے گا یا انہیں کسی بھی طرح کی سروس یا کوئی مدد پیش کرے گا، وہ ان کو 15 سال تک قید اور 10 لاکھ ریال تک جرمانے کے علاوہ ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہونے والی گاڑی اور پراپرٹی کو بھی ضبط کر لیا جائے گا۔ شروع میں منافع اور پھر نقصان، بیٹنگ ایپ میں شہری کے 90 لاکھ روپے کیسے ڈوب گئے؟ پاکستان کے ایک رہائشی 23 سالہ طلحہ محمود جو ہے، انہوں نے آج سے 2 سال پہلے سوشل میڈیا پر چند ایسے اشتہار دیکھے جن میں دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ کچھ بیٹنگ ایپس یا آن لائن گیمز کھیل کر بآسانی پیسہ کمایا جا سکتا ہے۔ پہلے تو انہوں نے ان اشتہارات کو نظر انداز کیا، مگر جب یہ دیکھا کہ ان کے کچھ دوست بھی یہی ایپس استعمال کر رہے ہیں اور منافع کمانے کے دعویٰ کر رہے ہیں تو وہ بھی قائل ہونے لگے۔ طلحہ محمود کو یقین دلایا گیا کہ اگر وہ 1000 روپے لگائیں گے تو 10,000 مل سکتے ہیں اور اگر 10,000 لگائیں گے تو 1 لاکھ بھی مل سکتا ہے۔ یہ سن کر ان کا شوق بڑھا اور انہوں نے بھی ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر کے گیمز کھیلنا شروع کر دی۔ شروع میں تو قسمت نے ساتھ دیا، لیکن پھر کیا ہوا، یہ اپنی کہانی انہوں نے بتائی ہے۔ طلحہ محمود نے بتایا کہ مختلف ایپلیکیشنز کے ذریعے وہ صرف 5,000 روپے لگا کر 50,000 روپے تک نکالنے میں کامیاب ہو گئے۔ منافع بڑھتا گیا تو وہ اس حد تک ان کے عادی ہو گئے کہ پھر گھر پر گیم کھیلنا، کھانا پینا اور سونا ہی ان کی زندگی بن گیا۔ دلچسپی جتنی بڑھی، آہستہ آہستہ اتنا ہی نقصان ہوتا چلا گیا۔ ایک وقت آیا کہ طلحہ محمود 1 لاکھ روپے تک گنوا بیٹھے، مگر ایپلیکیشن پر یہ سلسلہ جاری رہا اور اشتہارات اور دوستوں کی بات نے انہیں گیمز کھیلنے پر آمادہ رکھا۔ 1 سال تک وہ اسی چکر میں پھنسے رہے اور یہاں تک کہ وہ 50 لاکھ روپے جو ہے انہوں نے یہاں پر کما دیے۔ لیکن بات یہیں پر ختم نہیں ہوئی، ان کی شادی ہو گئی اور انہوں نے اپنی وائف کو جہیز میں ملنے والا 15 تولے سونا، جس کی مالیت تقریباً 30 سے 40 لاکھ روپے تھی، وہ بھی گیم کی لت کی وجہ سے بیچ کر بیٹنگ ایپس میں لگا دیا۔ یوں مجموعی طور پر وہ 90 لاکھ روپے سے محروم ہو گئے۔ آخر میں ان کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ جب گھر والوں کو اس نقصان کا علم ہوا تو ان کے پاؤں تلے زمین نکل گئی اور والد نے انہیں گھر سے نکال دیا۔ یہ کہانی صرف طلحہ محمود کی نہیں بلکہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں اس طرح کے درجنوں نوجوان بیٹنگ ایپس میں لاکھوں روپے گنوا چکے ہیں اور آخر ان کے حصے میں صرف پچھتاوا ہی دیکھنے کو آتا ہے۔ سائبر سیکیورٹی میں ایک وسیع تجربہ رکھنے والے جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں، انہوں نے بتایا کہ ایسے آن لائن یا سائبر کرمنلز اپنے ٹارگٹ یعنی صارفین کی نفسیات کو بھی پڑھ لیتے ہیں۔ جب انہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ کوئی مخصوص گیم کھیلنے والا اس کا عادی بن چکا ہے تو وہ ایسے ہی ذرائع سے اس سے پیسہ نکلوانا اور نقصان پہنچانا شروع کر دیتے ہیں۔ انہوں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ ایسی ایپلیکیشن شروع میں منافع بھی دیتی ہیں تاکہ وہ لوگ زیادہ سے زیادہ پیسہ اس میں لگا سکیں، لیکن اس کے بعد صورتحال انتہائی سنگین ہو جاتی ہے۔ ایسی ایپس کو اپنا بینک اکاؤنٹ لنک کرنے کا بھی آپشن دیتی ہیں۔ جیسے ہی آپ کچھ پیسہ لگاتے ہیں تو آپ کو کچھ منافع ملتا ہے تو آپ کا سارا پیسہ ڈوب جاتا ہے۔ اس طرح اپنے بینک اکاؤنٹ کو یا اپنی اپلیکیشنز کو کبھی بھی ایسی ایپس کے ساتھ لنک نہ کریں اور ایسی کسی بھی اپلیکیشنز ہیں ان سے 100 میل دور رہیں تاکہ آپ کی زندگی بھی بچ سکے اور آپ کا پیسہ بھی بچ سکے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔